अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इन्होंने ऐसा क्या कह दिया कि सारे के सारे लोग ज़ारो कतार रोने लग गए। देखिए इस वीडियो को और नसीहत हासिल कीजिए। आज कई नौजवान बच्चे सूरह फातिहा से महरूम हैं, पढ़ने नहीं आता है सूरह फातिहा, नमाज का तरीका नहीं, बाप का जनाजा है, जनाजे की नमाज की दुआ नहीं आती है नौजवान को, 100 गाने सुना देते हैं, डांस कर देते हैं एनुअल डेज में, स्कूल डेज में, लेकिन नमाज का तरीका नहीं। गूगल आपको रास्ते एक शहर से दूसरे शहर जरूर ले जाएंगे, लेकिन कुरान को पकड़ ले वो जन्नत ले जाएगा इंशाअल्लाह। ना इशा पढ़ी ना फज्र पढ़ी, लेकिन इशा से फज्र तक ना जाने कितने नौजवान बच्चे बच्चियां इश्कबाजी के नाम पर चैटिंग किए हैं। क्या कभी 5 मिनट अल्लाह से आपने चैटिंग की है? आपका सबसे बड़ा हीरो इस रूहे ज़मीन पे इस वक्त में कोई जी रहा है तो वो आपका बाप है। उसको छोड़कर आप नाचने वालों को आप रोल मॉडल बनाओ, गाने वालों को रोल मॉडल बनाओ, जिना करने वाले को आप रोल मॉडल बनाए हो। आप बेकार लोगों से बहुत चैटिंग कर चुके हैं अपनी लाइफ में। अपने प्रॉब्लम्स अल्लाह को सुनाओ, अपने ड्रीम्स अल्लाह को सुनाओ, अल्लाह को कंडीशंस दो। या अल्लाह जिंदगी तूने दी, कामयाबी तूने देना है। या अल्लाह स्कूल तूने भेजा है, अक्ल भी तूने देना, इल्म भी तूने देना। 20-20, 25-25 लाख अक्ल हलाल की कमाने वाले काबिल बनना चाहिए नौजवानों को। ये लो अम्मी 10 लाख रुपए, यतीमों की मदद कीजिए, बेवाओं की मदद कीजिए, ज़ईफ़ों की मदद कीजिए, लाचारों की मदद कीजिए। कितने नौजवान आज बिगड़े हुए वालिदैन को रुला रहे हैं। बिना वालिदैन की दुआओं के आप कहीं नहीं जा सकते। आप गाड़ी में बैठकर एक शहर से शहर जा सकते हो, तरक्की की तलाश में भटकते रहोगे, भिखारी बन जाओगे, कभी तरक्की मैसर नहीं होगी आपको। आप सबसे पहले जाकर वालिदैन से तौबा कर लें, माफ़ी तलब कर लें, उनकी दुआएं ले लें। इंशाअल्लाह एक नई ज़िंदगी का आगाज़ आपने करना है। यहाँ से एक नई ज़िंदगी का आगाज़। अपने वालिद के पैर दबाएं, अपने वालिद के जूते साफ़ करें, अपने वालिद के कपड़े धोएं। ही इज़ द रियल हीरो। आपका सबसे बड़ा हीरो इस रूहे ज़मीन पे इस वक्त में कोई जी रहा है तो वो आपका बाप है। उसको छोड़कर आप नाचने वालों को आप रोल मॉडल बनाओ, गाने वालों को रोल मॉडल बनाओ, जिना करने वाले को आप रोल मॉडल बनाए हो। आपका रोल मॉडल आपके घर के 4 दीवारियों में है, उसे छोड़कर आप कहीं और तलाशने निकले हो और अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर रहे हो, अपने करियर को बर्बाद कर दिया आपने। वालिदैन कुछ दिन रहेंगे, इंतकाल फरमाएंगे, आपका सगा भाई आपको सलाम नहीं करेगा, आपके रिश्तेदार आपको नहीं पूछेंगे। जब तक हड्डियों में दम है, वालिद तड़प तड़प कर मेहनत करके आपको खिलाएगा। Once he leaves the world, then nobody is there for you to care. आपका केयर करने वाला कोई इस रूहे ज़मीन पे नहीं मिलेगा। जब तक जिंदा है उनकी कदर करें, उनकी दुआएं लें, अपने आप को काबिल बनाएं, स्किल्स डेवलप करें, गुनाहों से बचें। इंशाअल्लाह आप लोग खूब तरक्की करेंगे। आपने कुरान सीखना शुरू करें। देखें कुछ बच्चियां माशाअल्लाह फुल डे की, और फुल डे के बच्चे कितने अच्छे अंदाज में कुरान, अल्लाह की तमाम बच्चियों को ऐसे कुरान पढ़ने वाला बनाता है। आपने शादी करना है कल, आपके बच्चे होंगे कल, उन्हें कौन कुरान सिखाएंगे? अल्लाह हिफाजत फरमाए। आज कई नौजवान बच्चे सूरह फातिहा से महरूम हैं, पढ़ने नहीं आता है सूरह फातिहा, नमाज का तरीका नहीं, बाप का जनाजा है, जनाजे की नमाज की दुआ नहीं आती है नौजवान को, 100 गाने सुना देते हैं, डांस कर देते हैं एनुअल डेज में, स्कूल डेज में, लेकिन नमाज का तरीका नहीं, जनाजे की नमाज नहीं, बाप की नमाज, जनाजा पढ़ना नहीं आ रहा है। क्यों? पेरेंटिंग भूल गए। पेरेंट्स इतने मशगूल हो गए, माँ भी टीवी में, बाप भी टीवी में, सब लोग फ़ोन्स में लगे हैं। गूगल आपको रास्ते एक शहर से दूसरे शहर ज़रूर ले जाएंगे, लेकिन कुरान को पकड़ ले वो जन्नत ले जाएगा इंशाअल्लाह। और आज गूगल के दीवानों, यूट्यूब के दीवानों, इंस्टाग्राम के दीवानों, आपको कुछ नहीं मिलेगा, कुछ पल का आपको ज़रूर मज़ा मिलेगा, लेकिन आखिरत में उसकी सज़ा ही सज़ा मिलने वाली है। आपको देखकर आपके रिश्तेदारों का ईमान ताज़ा हो जाना। इंग्लिश हाउस एकेडमी के बंदे जब रोड पर चलते हैं तो अल्लाह को खुशी होना कि ये बंदे जा रहे हैं, देखिए ये तरबियत लेकर जा रहे हैं, ये 1 महीने की ट्रेनिंग लेकर जा रहे हैं, और आने वाले महीने में रमज़ान है। ज़िंदगी का बेहतरीन रमज़ान गुजारें। दुआ करें आप लोग इंशाअल्लाह अपने ज़िंदगी का बेहतरीन रमज़ान गुजारें, और रमज़ान
جس کو ملتا ہے اور اس کی مغفرت اگر نہیں ہوتی ہے تو پھر جبریل علیہ السلام نے ایسی دعا دی، دیکھے کہ برباد ہو جائے وہ شخص جو رمضان پالے اور اس کی مغفرت نہ ہو۔ رب پر قربان صاحب کتنے بھی گناہ کر لیں پھر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ تیار ہے معاف کرنے کے لیے کہ بندہ تو ہاتھ تو اٹھا، معافی تو مانگ، دل سے ایک دفعہ اللہ سے انٹریکٹ کریں۔ آپ دعا نہ مانگیں، آپ صرف بیٹھ جائیں کمرے میں لائٹ بند کر کے اور بات کرنا شروع کریں اللہ سے۔ عشاء سے لے کے فجر تک نہ عشاء پڑھی نہ فجر پڑھی، لیکن عشاء سے فجر تک نہ جانے کتنے نوجوان بچے بچیاں عشق بازی کے نام پر چیٹنگ کیے ہیں۔ کیا کبھی 5 منٹ اللہ سے آپ نے چیٹنگ کی ہے؟ کبھی بیٹھ کر اللہ سے آپ نے آواز لگائی ہے؟ کبھی انٹریکٹ کر کے دیکھو۔ آپ بیکار لوگوں سے بہت چیٹنگ کر چکے ہیں اپنے لائف میں۔ اپنے پرابلمز اللہ کو سناؤ، اپنے ڈریمز اللہ کو سناؤ، اللہ کو کنڈیشنز دو۔ یا اللہ زندگی تو نے دی، کامیابی تو نے دینا ہے۔ یا اللہ اسکول تو نے بھیجا ہے، عقل بھی تو نے دینا، علم بھی تو نے دینا، ورنہ کئی لوگ اسکول جا کر بھی بگڑے ہوئے ہیں، اسکول میں بھی علم نہیں ملا۔ اللہ سے مانگنے والے بنے۔ اگر آپ سے گناہ نہیں ہوتے ہیں تو سمجھنا کہ آپ کے والدین کی دعائیں آپ کے ساتھ چل رہی ہے اور اللہ آپ سے راضی ہے۔ ہر نوجوان بچے میں جوش ہوتا ہے، گرم خون ہوتا ہے، سب لوگ کچھ نہ کچھ غلط کرنا چاہتے ہیں، لیکن کوئی نوجوان اپنے نفس کو کچلتا ہے اور گناہ سے بچتا ہے، صاف اس کا مطلب ہے کہ اللہ اس سے راضی ہے، اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہے، اپنے والدین کی دعائیں اس کے ساتھ چل رہی ہیں، اساتذہ کی دعائیں اس کے ساتھ چل رہی ہیں۔ آج ٹیچر سے نفرت کرتے ہیں بچے، ٹیچر سے دور ہو جا رہے ہیں۔ نوجوان بچوں، ٹیچر سے اگر دور ہو جاؤ گے احمق ہو جاؤ گے، کہیں کے نہیں رہو گے، نکمے ہو جاؤ گے، بھیکاری بن جاؤ گے، کوئی پوچھنے والے نہیں رہیں گے۔ ٹیچرز کی ریسپیکٹ کریں، سکلز کے پیچھے جائیں۔ میں آپ کو بس کچھ چیزیں بتانا چاہتا ہوں، کسی کو رلانا میرا مقصد نہیں ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام گناہوں سے آپ کی حفاظت فرمائے۔ اور میں پھر آپ سے معذرت، کیونکہ آسان نہیں ہوتا ہے 1 مہینہ سٹیج پر کھڑے ہو کر بولنا، بات کرنا۔ میں نے بھرپور کوشش کی، مجھ سے کچھ غلطی ہوئی یا کوئی چیز پڑھانے میں رہ گئی، روز قیامت میں نہ پکڑیں آپ مجھے۔ کوئی انٹینشنلی میں نہیں کرتا ہوں یہ چیز، دل سے میں نے پڑھایا۔ آج بھی سارا حال چلا گیا، آپ کا ٹیچر اکیلا منور زمان سٹیج پر تھا، سرٹیفکیٹ مسلمان کہاں چلے گئے ہیں؟ 2 بندے تھے، میں نے دونوں کو بھی دیا ہے۔ آپ دیکھیں کوئی ادارے میں پرنسپل ہیں یا ہیڈ ٹیچر ہیں، وہ سارے بندوں کو سرٹیفکیٹس نہیں دیتے ہیں۔ میں نے سارے بندوں کو میرے ہاتھ سے سرٹیفکیٹ دیا۔ اچھا لگا ہوگا، ہر ممکن کوشش میں نے اور کیا، چینل کو سبسکرائب کیا کرو، جتنی کوشش ہو سکتی ہے سبسکرائب کرو، شیئر کرو، اور یہاں سے آپ میرا سپورٹ کرو یار۔ آپ لوگ پلیج لیں کہ آپ اپنی پوری جوانی انشاءاللہ عبادت اور سکلز ڈیولپ کرنے میں لگا دیں گے۔ سپورٹ کیجیے، ہم بھی آپ کے بھائی ہیں۔ انشاءاللہ آپ لوگ تاروں کی طرح چمکیں گے۔ کوئی ڈانس کرنے والی ہوگی تو پٹاخ دے، آپ لوگ لے آ کر آپ کے امی لائک کے ہاتھ کرتے میں ہیں، سیلری کمنٹ کرتے ہیں، یہ لو امی 10 اور لاکھ اس روپے غریب بھائی کے یتیموں کی مدد سپورٹ کیجیے، نہیں کر رہے ہیں آپ لوگ۔ بیواؤں کی مدد کیجیے، ہاں ضعیفوں کی مدد کیجیے، لاچاروں کی مدد کیجیے۔ 20-20 25-25 لاکھ عقل حلال کی کمانے والے قابل بننا چاہیے نوجوانوں کو۔ یہ 2-2 4-4 ہزار بس کما کر زندگی میں آپ ایسے ہی گناہ کرتے ہوئے آپ بسر کر رہے ہو، یہ زندگی نہیں ہے۔ گناہوں سے بچ کر لاکھوں کما کر مدد کرنے والے نوجوان بنے انشاءاللہ۔ اور آپ تمام اپنے والدین کو میری طرف سے سلام ضرور پہنچائیں، اپنے رشتہ دار، اپنے والدین اور جاننے والے جتنے ہیں سب کو میری طرف سے سلام۔ اور انگلش ہاؤس کے ٹرینرز کو میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ شاید ہی کوئی ادارہ ہوگا اس میں اتنے اچھے ایسے امپلائیز ہوں گے جو 2-2 3-3 بجے تک کام کرتے ہیں۔ آپ لوگ بھی تو اسکول چلاتے ہوں گے، کیا آپ لوگ کے ٹیچرز 2-2 3-3 بجے تک کبھی کسی کو کام کرتے ہوئے دیکھا آپ لوگوں نے؟ یہاں کے ماشاءاللہ یہ لوگ 3 بجے 3:30 تک جاگے ہوئے تھے، پھر صبح میں پھر جاگے آپ کو جگانے کے لیے۔ یہ لوگ بھی اپنا 100% دے رہے ہیں، اللہ اس کا پورا اجر یہاں بھی دے اور آخرت میں بھی دے۔ جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم۔ بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، پیج کو لائک کریں۔ قرآن سے روحانی علاج۔